आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं। और आज का व्लॉग हम एक नए अंदाज से शुरू करेंगे। कुछ बातें करनी हैं आप लोगों से। ज़ाहिर है उस तरह से बैठ के बातें नहीं हो पा रही, कुछ मसरूफ़ियात ऐसी चल रही हैं ज़िंदगी में कि कुछ भी बात नहीं कर पा रहे। तो आज कुछ एक ख़ास टॉपिक मैंने सोचा है कि हम कुछ मुख्तलिफ़ टॉपिक पे भी बात किया करेंगे। और अगर आप लोगों को आज का ये व्लॉग पसंद आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर करिएगा। आपकी राय मेरे लिए बहुत मायने रखती है। बेशक वो राय अच्छी हो बुरी हो, जैसी भी राय हो आपने राय देनी है और इसका आप लोगों को पूरा हक़ हासिल है। तो आज का जो टॉपिक है उस पर हम ये बात करेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हमारे इर्द गिर्द के जो हालात हैं वो क्या जा रहे हैं। तो हमारे इर्द गिर्द के हालात जो है वो आपको पता है कि बहुत ज़्यादा आजकल बहुत लोग मुश्किलात में हैं, परेशानियों में हैं। तो हम किसी की किस तरह हेल्प कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम किसी को पैसे दे के, दौलत दे के, चीज़ें दे के हेल्प करें। हम उन्हें मॉरली सपोर्ट भी कर सकते हैं और हम उनकी ज़बानी तौर पे भी मदद कर सकते हैं। उनके साथ एक अच्छी तरह बातचीत करके भी मदद कर सकते हैं। तो मदद का मामला ये है कि एक अच्छी बात करके, एक अच्छी नसीहत करके, एक अच्छा मशवरा दे के भी हम किसी की मदद कर सकते हैं। जैसे कि अगर कोई हमारे पास आता है और अपने कुछ दुख दर्द बयान करता है, आजकल के जिस तरह के हालात हैं आपको पता है कि हर बंदा ही परेशान है, किसी ना किसी एंजाइटी, डिप्रेशन, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हो गई हैं। और कुछ इसका मामला दीन से दूरी भी है। मैं ये नहीं कहूँगी कि हम सब दीन से दूर हैं, क्योंकि ये तो एक गलत बात होगी, मगर हाँ कहीं ना कहीं हम मिसिंग कर जाते हैं। और तो ये है कि इन सब चीज़ों को अगर हम किसी की बात सुन के उसको एक अच्छा मशवरा दे के, तो अगर हम किसी की बात सुन के और उसे एक अच्छा मशवरा दे के अगर हम कुछ समझा सकते हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है। यानी कि अगर कोई सास हमारे पास आती है और वो आके हमें कहती है कि यार मेरी बहू मुझे तंग करती है, मुझे ये करती है, मुझे वो करती है, मेरी इज़्ज़त नहीं करती, तो होता है कई जगहों पे ऐसा होता है। तो आपको हमें चाहिए कि हम क्या करें। हमें ये नहीं करना चाहिए कि हम जाके उसकी बहू को बता दें या उसकी बहू हमारे पास आए तो हम उससे बोल दें कि भाई तुम्हारी सास तो ये कह रही थी। ये बहुत गलत बात है। बल्कि आप उस सास को समझाएं और उसे कहें कि देखें बहुत सारी गलतियाँ, कोताहियाँ हम लोगों से भी हो जाती हैं। और जैसे हम अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं, अल्लाह हमें माफ़ कर देते हैं, तो हम तो एक बंदे हैं, तो लोगों की गलतियों को, कोताहियों को माफ़ कर देना चाहिए। और जैसे हमारी अपनी बेटियां होती हैं, हम उनसे बदतमीज़ी भी कर जाती हैं, बहुत सारी गड़बड़ भी हो जाती है, अपने बच्चे भी बहुत कुछ कर जाते हैं, तो माएँ माफ़ कर देती हैं ना दिल बड़ा करके उनको। तो फिर हम किसी और की बेटी के साथ क्यों नहीं ऐसा करते। फिर इसी तरह बहू के लिए कि अगर कोई बहू हमारे पास आए हमसे बात करे तो हम उसे, ठीक है, हम उसके दुख दर्द सुन लें। हम ये नहीं कि उसकी हर बात को डिनाई कर दें या उसकी हर बात को ही मान लें, ऐसी बात नहीं है। म्याना रवि तो आपको पता है बेहतरीन चीज़ है, उसे इख्तियार करना ज़रूरी है। तो ये है कि हम उसकी बात को समझें, उसकी बात को आराम से सुनें कि हाँ भाई आप क्या कह रही हो, और उसके बाद उसको हम समझाएं कि देखो बेटा, सब्र और बर्दाश्त से काम लो और प्यार मोहब्बत से अपनी ससुराल वालों का दिल मोहने की कोशिश करो। और मैं ये नहीं कहती कि सारी ससुरालें बुरी होती हैं या सारी बहुएं बुरी होती हैं, हर तरह के लोग होते हैं। मेरे इस हाथ में पांचों उंगलियां बराबर नहीं हैं, मुख्तलिफ इनके साइज़ हैं, देखें। तो इसी तरह से हर एक घर में लोग भी एक जैसे नहीं होते, ससुरालें भी एक जैसी नहीं होती, मैके में भी कोई ना कोई मसले होते हैं। तो हमें थोड़ा सा ये कि म्याना रवि दरगुजर से काम करना चाहिए। हाँ, कुछ ऐसे केस होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं, वहाँ लोग इतने ज़्यादा बुरे होते हैं, वो इतना ज़्यादा टॉर्चर करते हैं बहुओं को, और बहुएं जो है वो सासों को टॉर्चर करती हैं। तो इस तरह के मामलात हैं। दूसरी बात यह है कि मैंने कुछ जगहों पे देखा है कि सिर्फ सास और बहुओं के दरमियान ही ये सारे मामलात नहीं होते, बल्कि जो ससुर होते हैं, आपके शौहर के वालिद होते हैं, उनके साथ भी कुछ लोगों की नहीं बनती। आप ये देखें कि आपके अगर वालिद होते हैं वो आप पे सख्ती करते हैं, बेजा सख्ती भी कर जाते हैं माँ बाप कई दफ़ा। मैं ये नहीं कहती कि माँ बाप हर जगह बिल्कुल ठीक होते हैं, उनका तजर्बा होता है, वो बिल्कुल सही कहते हैं, मगर कई जगह पे हम माँ बाप भी गलतियाँ कर जाते हैं। तो दरगुजर कर देते हैं ना अपने पेरेंट्स की बातों को, और कर भी देना चाहिए, और कर भी देना ही ज़रूरी है, आप हमारे लिए भी, हमारे दीन के हिसाब से भी, और हमारी। तो दूसरी बात यह है कि हम फिर अपने सास ससुर या ससुराल वालों की बातों को दरगुजर क्यों नहीं करते।
اور اسی طرح میں سسرال والوں کو بھی کہنا چاہوں گی کہ جو سسرال والے ہوتے ہیں وہ آخر اپنی بیٹیوں کو اہمیت کیوں دیتے ہیں اور اپنی بہوؤں کو اہمیت کیوں نہیں دیتے. اور میں سب سسرال والوں کے لیے نہیں یہ کہہ رہی, دیکھیں آپ اپنے دل میں جھانک کے دیکھیں. میں ایک نارمل بات کر رہی ہوں, میں اپنے ہر سبسکرائبر کو یہ بات کر رہی ہوں, ہر ایک بندے کو جو میری ویڈیو دیکھ رہا ہے, جو میری بات کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے, میرے مطلب کو غلط نہ نکالے, بلکہ یہ سوچے کہ انشاءاللہ ہم اس سے کچھ نہ کچھ سیکھیں گے. کیونکہ میں بھی دیکھیں آپ لوگوں کے کمنٹ سے, آپ لوگوں کی رائے سے میں سیکھتی. ہر بات میں کیڑے نکالنا, بہو کی ہر چیز جو یہ کرے گی وہ غلط ہی کرے گی, بس اس کی جو نیت ہوگی وہ غلط ہی ہوگی. میں کچھ جگہوں پہ بہویں بڑی خطرناک ہوتی ہیں, بڑی غلط ہوتی ہیں, مگر کچھ جگہوں پہ دیکھیں انسان ہے, ان سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں. آپ درگزر کر دو, آپ بھی تو غلطیاں کر دیتے ہو. دوسری بات یہ ان بہنوں کے لیے میسیج ہے جو اپنے بھائیوں کے کان بھرتی ہیں. دیکھیں کچھ بھی آپ کو نہیں ملے گا, آپ بھائیوں کے تو کان بھر لیں گی, بھائی تو ہو جائیں گے, آپ بھاوجوں کے گھر تباہ ہو جائیں گے, مگر آپ کی آخرت خراب ہو جائے گی. یہ یاد رکھیے گا, آخرت اتنی بری خراب ہوگی کہ اللہ کے آگے سب کو پیش ہونا ہے. آپ کو لگ رہا ہوگا نہیں ہم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, مگر کئی جگہوں پہ آپ لوگ یا ہم لوگ غلط ہوتے ہیں. بعض جگہ کوئی اور کچھ اور سوچ رہا ہوتا ہے, اس کی کچھ اور مجبوریاں ہوتی ہیں. دیکھیں آپ جب اپنے گھر میں ایک شہزادی کی طرح رہنا چاہتے ہیں, کیا چاہتے ہیں, ہم یہی چاہتے ہیں نا کہ ہمارا گھر ہو, اس میں کسی کا انٹرفیئرنس نہ ہو, ہم اپنی مرضی سے کھانا پکائیں, اپنی مرضی سے کام کریں, جب مرضی اٹھیں, جب مرضی بیٹھیں. تو ایک بہو کے لیے بھی یہی سوچے نا, آپ اپنی بھابھی کے لیے بھی یہی سوچے. اگر جو لوگ جوائنٹ فیملی میں رہ رہے ہیں, میں سلام کرتی ہوں ان لوگوں کے جو لوگ جوائنٹ فیملی میں رہ رہے ہیں, کہ جوائنٹ فیملی میں رہنا ایک واقعی بہت بڑا فائدہ بھی ہے اور بہت مشکل کام بھی. مشکل کام اس طرح ہے کہ آپ کو سب کے موڈ دیکھنے پڑتے ہیں, اور فائدہ اس طرح سے ہے کہ وہ سب لوگ آپ کی ہیلپ بھی کرتے ہیں. بچے ہو جاتے ہیں تو کوئی بچے سنبھال لیتا ہے, کوئی کچھ کر لیتا ہے, کوئی دیکھیں اچھے نرم گرم حالات تو ہر طرح ہوتے ہیں. تو دوسری بات یہ کہ سب سے بڑا رول جو ہوتا ہے نا اس میں, وہ شوہر کا ہوتا ہے. شوہر اگر ٹھیک ہے, وہ ان باتوں کو سمجھ رہا ہے کہ مجھے کس طرح سے اپنی فیملی کو لے کے چلنا ہے, اپنی وائف کو, اپنے بہن بھائیوں کو, صرف بہن بھائیوں کو اپنا وہ نہ بنا لیں کہ بھائی یہ میرا رول ماڈل ہے, یہی بیسٹ ہے. بیوی جو کہے گی وہ غلط ہوگا, اور جو بہن بھائی کہیں گے, میں نے کچھ مردوں کو دیکھا وہ بڑھاپے تک بہن بھائیوں کے ہی بس رہتے ہیں کہ نہیں بیوی کچھ بھی کر لے اپنی جان, اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بیویوں کے غلام بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو وہی بات آ گئی نا کہ میانہ روی اختیار کریں. یہ نہیں کہ بیویوں کے اتنے غلام بن گئے کہ ماں کو بھی چھوڑ دیا, بہنوں کو بھی چھوڑ دیا, سب کو چھوڑ دیا. کئی سال گزر گئے ماں سے نہیں ملے, کئی سال گزر گئے بہنوں سے نہیں ملے. میرے سامنے اتنے لوگ ہیں, ایک فیملی میں نے ایسی دیکھی ہے جو کئی سال اپنے بھائی اور اپنی بہن ان کے گھر نہیں گئے کیونکہ بیوی, اور وہی بیوی چھوڑ کے چلی گئی آخر میں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو پہلے ہی کہا ہے کہ میں تمہارے ہر رشتے سے آزماؤں گا, اور پھر آخر میں پوچھوں گا کہ بتاؤ کہ میرے علاوہ کوئی ہے تمہارا. اور حقیقت کی بات ہے کہ اللہ کے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ ہم نیگیٹیوٹی اختیار کریں, پازیٹیوٹی اختیار کریں, یہ سب رشتے خوبصورت ہیں, پیارے ہیں, مگر رب کا اور اس کے بندے کا رشتہ ہے نا, وہ رشتہ کوئی نہیں ہو سکتا. آپ یہ سوچیں ہم کتنے گناہ کرتے, کتنے زیادہ گناہ, اللہ معاف کرے, جانے انجانے میں ہم سے ہو ہی جاتی ہیں مسٹیکس نا, ہمیں بلکہ پتہ بھی نہیں ہوتے. کچھ گناہ تو ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتے, ہم انجانے میں کر رہے ہوتے ہیں. وہ بہت چھوٹے موٹے ہیں مگر سزا تو ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم معافی مانگتے ہیں, سچے دل سے نماز میں توبہ کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے, اور اللہ کی رحمت پہ ہمیں پورا بھروسہ ہے, وہ معاف کر دیتے ہیں. آپ یہ سوچیں کافر ہوتا ہے, ساری زندگی اس نے کفر کیا ہوتا ہے, بتوں کی جو بھی. میں اس ٹاپک کو زیادہ وہ نہیں کرنا چاہوں گی کیونکہ بس یہ ہے کہ ہاں, مگر جب وہ اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ مانگ کرتا ہے, اور توبہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری توبہ یا رب مجھے معاف فرما دے, تو بے شک اللہ تعالیٰ اتنے رحیم ہے, کریم ہے ان کے, کہ اللہ تعالیٰ دیکھیں کیسے اپنے بندے کو معاف فرما دیتے ہیں. تو ہم نہیں انسانوں کو معاف کر سکتے؟ یار چھوڑو, معاف کر دو, چھوٹی سی زندگی ہے, اس میں ایک دوسرے سے لڑ کے, ایک دوسرے سے منہ بنا کے, ایک دوسرے سے منہ بگاڑ کے کچھ بھی ہمیں حاصل نہیں ہوگا. میں نے برباد ہوتے دیکھا ہے فیملیز کو, صرف منہ بنانے پہ برباد ہوتے ہوئے, اپنی انا اور اپنی ضد کی خاطر. اور گروپ بندی نہیں کرو. جو لوگ گروپ بندی کرتے ہیں کہ میکا الگ, سسرال الگ, ننیال الگ, ددیال الگ,
आधे बच्चे कुछ मियाँ बीवी होते हैं, वो ग्रुप बंदी करते, बीवी कहती है मेरे बच्चे, मियाँ कहता है मेरे बच्चे हैं। यार सब एक साथ हो जाओ, क्या फ़ायदा? कोई फ़ायदा नहीं होगा ग्रुप बंदी करने से, कुछ भी नहीं मिलेगा, सब कुछ यहीं पड़ा रह जाएगा। सिर्फ अमाल साथ जाएंगे हमारे, सिवाय इसके कुछ भी साथ नहीं जाएगा। ये जो अमाल है ना, यही हमारे साथ जाएंगे, बाकी हमारे साथ कुछ भी नहीं जाएगा, हम यहीं पड़े रह जाएंगे। मैंने इतने इतने खूबसूरत घर देखे हैं, जो हमारी बाजी हैं जिनका मैं चैनल का बताती भी हूँ आपको, माशाल्लाह उनके इतने अच्छे बयान होते हैं। उन्होंने एक वाक़े में बताया था कि इतनी प्यारी, इतनी खूबसूरत माशाल्लाह से, और अपना घर उन्होंने बनाया, घर सजाया, सब कुछ एक एक चीज़, इंटीरियर, ये वो फला ढिमा, बहरिया टाउन में उन्होंने बेहतरीन घर। लोगों के ख्वाब होते हैं, हम सब के ख्वाब है कि भाई अच्छी से अच्छी जगह हमारा घर हो और ख़ूबसूरत डेकोरेशन हो, खूबसूरत उसकी हर चीज़ हो। तो सोचे उनका जो था वो घर उन्होंने बनाया, बड़ा खूबसूरत सजाया, सारा कुछ किया, और बीमार हो गई अचानक वो उस घर में शिफ्ट होने से पहले, और उनकी विद इन मंथ उनकी जो थी वो डेथ हो गई। और फिर उनकी बहन से उनके शौहर की शादी की गई, जो कि जिन्होंने उनके बच्चे बच्चे पाले, जो भी था, और वो फिर वो बहन ने उनका वो घर भरता, यानी उनके घर में वो बहन गई, वो नहीं गई खुद। तो सोचे हमारे नसीब में क्या है। मैं आज इस घर में बैठी हुई हूँ, ये मेरा घर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज से 20 साल बाद कोई और बैठा होगा यहाँ पे, मैं होंगी भी नहीं, पता नहीं कितने साल, क्या पता मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, इसके बाद में वीडियो रिकॉर्ड के फ़ौरन बाद या इसके दौरान ही मुझे अल्लाह ताला अगर मौत दे देते। बस अल्लाह ताला हमारा ख़ात्मा ईमान पे करे, नेक अमल पे करे, अमले सालिहीन पे करें। अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा दे, हमसे जो भी गलतियाँ कोताही हुई हैं। देखिए रोज़ाना लोग कहते हैं हम पे जादू हो गया, हम पे टोना हो गया। मुझे भी वहम आते थे, मुझे भी बहुत डर लगता था, मुझे भी बहुत कुछ होता था। फिर मैंने सोचा यार मैं कब तक यार इस तरह से ये सोचती रहूँगी, मैं इससे दम करवा लूँ, मैं ये कर लूँ, यार ये क्या। ठीक है, होता है, तरीक़े होते हैं, इलाज भी होता है, मगर आप ना खुद पढ़ें, नमाज पढ़ें, कुरान पढ़ें, मौज़ितैन पढ़ें, अल्लाह की इबादत करें। जो अल्लाह की इबादत दिल से करेगा ना, उसको कोई उसका एक बाल नहीं उखाड़ सकता अल्लाह की रज़ा के बिना। मैंने देखा है, ये आजमाया अपनी ज़िंदगी में। सुबह शाम की आप अस्कार पढ़ें, सुबह शाम की आप दुआएं पढ़ें, कुछ भी नहीं होगा, कोई चीज़ आपको छू नहीं सकेगी। आप यकीन करें, आयतल कुर्सी एक इतनी ज़बरदस्त चीज़ है। आप अगर आपके घर में भी, आपके घर में लड़ाइयाँ झगड़े फिसाद हो रहे हैं, आप अपने घर वालों पे आयतल कुर्सी दम करके फूंक दें, अपने ऊपर दम कर लें, उनके ऊपर कर दें, दुआ मांग लें अल्लाह ताला से। मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के लोग मेरी वीडियो देख रहे होंगे, जिसका जो तरीक़ा है वो इख्तियार करें और दीन पे अमल करें और अपने दिलों को बड़ा करें, दिलों को कुशादा करें। इससे कुछ भी नहीं होगा, लड़ने झगड़ने से, मुंह बनाने से। हूँ कि अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दे, और मेरे जो जो लोग हैं जिनसे मेरा दिल दुखा है भाई, मैं तो उन सब से सॉरी कहती हूँ। अगर ज़िंदगी में कभी भी जाने अनजाने में किसी का मैंने दिल दुखाया हो, मुझे नहीं पता, मुझे याद भी नहीं कि हो सकता हो मैंने अनजाने में कोई ऐसी बात की हो जिससे किसी का दिल दुखा हो, तो भाई वो मुझे माफ़ कर दे। मगर आप सब अपने गुनाहों की माफ़ी अल्लाह से मांगने के साथ साथ दुनिया में लोगों से भी मांग लें। जब आप मर जाएंगे ना, हम सब मर जाएंगे ना, फिर बस ख़त्म, फिर यूं उल्टी गिनती शुरू हो जाती है। कहते हैं मोमिन की क़यामत तो कब्र से शुरू हो जाती है। मोमिन की जो क़यामत होती है वो कब्र से शुरू हो जाती है, यानी कब्र में ही हिसाब किताब सारे सिस्टम शुरू चलने हो जाते हैं। इधर जहन्नुम की और इधर जन्नत की खिड़की खुल जाती है। इस सब के बारे में भी मैं बाद में आपसे बात करूँगी, मगर कहने का मकसद ये है कि एक तो अपने दिल को कुशादा करें, दूसरी बात ये है कि अगर आप किसी मुश्किल में फंस जाते हैं तो उस मुश्किल का हल देखें कि हमें किस तरह इससे निकलना है, हमें किस तरह से इस मुश्किल से निकलना। अगर आप किसी समंदर में या दरिया में खुदा ना खास्ता किश्ती से गिर जाते तो आप क्या करते? रो रो के अंदर डूब जाएंगे? कोशिश करेंगे, हाथ पैर मारेंगे। अगर तैरना आता होगा तो तैरते हुए किनारे तक पहुंचने की कोशिश करेंगे, अगर तैरना नहीं आता होगा तो हाथ पैर तो चलाएंगे, आखिर वक्त तक कोशिश तो करेंगे कि हमारी जान बच जाए। इसी तरह से हमारी ज़िंदगी भी ऐसे ही है कि हम ज़िंदगी में कोशिश करें, जितनी कोशिश कर सकते हैं हम अच्छे अच्छे काम करने की कोशिश करें। मैं कई दफ़ा वीडियोस इस तरह नहीं बना पाती कि आपको पता है मेरा एक स्पेशल बच्चा है, उसके काम होते हैं,
और सिर्फ उसी के काम नहीं होते, मेरे और बच्चे भी माशाल्लाह से हैं, मेरा शौहर है, मेरे घर है, सब मेरे मामलात हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बहुत शुक्र है, अल्लाह ने मुझे ये सारे रिश्ते दिए हैं। तो कुछ मेरी मसरूफियात ऐसी होती हैं कि मैं कई दफ़ा नहीं बना पाती, कई दफ़ा मेरी सेहत की ख़राबी ऐसी हो जाती है, तो उसके लिए मैं बहुत बहुत माज़रत ख़्वाह हूँ आप लोगों से। और एक आप लोगों से बस ये है कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं अपने बेटे के लिए कुछ ना कुछ करना चाहती हूँ। हमारे मदरसों का सिस्टम है, हमारी बहुत अच्छी बाजी हैं, अल्लाह उन्हें ज़िंदगी दे, सेहत दे, सलामत रखे। वो छुप के ऐसे लोगों की मदद कर रही हैं, जहाँ तक उनसे होता है किसी से लेती हैं, जो भी करती हैं गरीबों की। और एक राशन का सिस्टम है जो हर महीने जाता है। कुछ मेरे रिलेटिव हैं, वो लोग हिस्सा डालते हैं, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि अगर आप लोग अपना कुछ हिस्सा डालना चाहें तो हमसे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम बेशक आप खुद अपनी मर्ज़ी से उन लोगों को राशन दे सकते हैं, हम आपको राशन के पैकेज दिखाते हैं। मेरी काफ़ी वीडियोस हैं, मैं अब आज भी जब जाऊँगी इंशाल्लाह लेके आऊँगी तो आप लोगों को ज़रूर दिखाऊँगी। आप लोग अपना हिस्सा उसमें ज़रूर डालें। देखें, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मांगते नहीं हैं, हम उन्हीं लोगों को देते हैं जो मांगते नहीं हैं, जो मेहनत करते हैं मगर फिर भी मेहनत करने के साथ साथ बिजली के बिल, घरों के किराए, बीमारियां, ये सब कुछ होने के बावजूद उनकी ग्रॉसरी नहीं हो पाती। हम क्या देते हैं ग्रॉसरी में? आधा आधा किलो दालें। आप सोचें, आधा किलो दाल तो एक वक्त में पक जाती है ना। तो अगर आधा आधा किलो हम 2 दालें दे रहे हैं, अभी हमारे पास 2 दालें जाती हैं, 1 किलो चीनी जाती है, एक छोटा चाय की पत्ती का पैकेट जाता है, नमक मिर्च का 1 पैकेट जाता है, 5 किलो आटा जाता है, 2 ऑयल के पैकेट जाते हैं, इनफ। ये हमारा आजकल राशन हो रहा है, क्योंकि इतनी महंगाई हो गई है कि आप कितना भी सस्ता लें। देखिए, हम कोई ख़राब प्रोडक्ट तो नहीं ले सकते, अच्छी ही लेंगे ना। अगर हम क्वालिटी प्रोडक्ट लेंगे, अच्छी प्रोडक्ट लेंगे, किसी गरीब को भी देना है, हमारा बस इतना राशन बन रहा है। अगर आप लोग पर मंथ 1000 रुपये भी पर बंदा भी डालता है ना, देखें 500 रुपये भी डालता है, चलो मैं 1000 भी नहीं कहती, अगर 10 बंदों ने भी डाला तो कुछ ना कुछ तो बन गए ना पैसे। कोई उसमें हिस्सा डल जाएगा, जिसकी जितनी हैसियत हो, 500, 1000, 2000, 3000। उसके अलावा फिर एक कहने का मकसद ये है कि यही नेकी हमारे काम आएंगी और आप लोग करते हैं। मैं ये नहीं कहती कि कोई नहीं करते, भाई बढ़ चढ़ के हमारे माशाल्लाह सब्सक्राइबर बढ़ चढ़ के लोगों की हेल्प करते हैं। दूसरी बात यह है कि इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक पे भी हम करेंगे। आप अपने टॉपिक्स भी बताइएगा हमें, आप हमें राय दीजिएगा कि हमें किस टॉपिक पे बात करनी चाहिए। क्या आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी? इस तरह बात करना अच्छा? आप लोगों से मेरा दिल का रिश्ता है, और दिल का रिश्ता जब इंसान का हो जाता है ना, तो वो आप लोग अगर मुझे बुरा भी कहेंगे ना, मुझे क्रिटिसाइज़ भी करेंगे ना, मुझे बुरा नहीं लगेगा, इसलिए कि आप लोग मेरी भलाई के लिए कहेंगे, मुझे समझाएंगे। मेरे वो नहीं है, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत कीमती हैं, मेरे लिए राय है, मेरे लिए सोना चांदी है आपके कमेंट्स। मैं इतनी अहमियत देती हूँ आपके कमेंट्स को। तो मैं किस किस टॉपिक्स पे बात करूँ, आप लोगों ने मुझे बताना है। दूसरी बात ये, मैं पैगाम देना चाहूँगी उन लोगों को जो झूठ बोलते हैं। झूठ ना तबाही है, समझ लें, तबाही, ज़िंदगी की तबाही, आपकी पूरी लाइफ की तबाही है झूठ बोलने से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। अब झूठ कई तरह के होते हैं। कुछ लोग कहते हैं हम मजाक कर रहे थे, बड़ी बड़ी बातें कह जाते, कहते हैं हम मजाक कर रहे थे। वो मजाक नहीं होता, झूठ होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो बैठे हुए थे, तो एक खातून ने उनकी थी जानने वाली, उन्होंने जो था वो बच्चे को इशारे से ऐसे कहा कि बेटा आओ मैं आपको खजूर दूंगी। तो वो बच्चा उनके पास आया और उन्होंने हाथ खोला, उसे खजूर दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर आप इसे ये कहती ना, झूठा बहलावा देती कि खजूर है, और इसमें ना होती तो बहुत गुनाह होता। तो आप सोचें, एक छोटा सा, ये सिर्फ एक छोटी सी बात थी, मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हर बात सिखा दी कि यानी ये भी झूठ नहीं बोलना। तो लोग तो इतने बड़े बड़े झूठ बोल जाते हैं, इतने बड़े बड़े झूठ बोल जाते, कहते हैं हम मजाक कर रहे थे। मजाक कुछ नहीं होता, ये मजाक नहीं होता। आपकी काउंटिंग हो गई उधर, अल्लाह ताला की यहाँ वो गया आपको उसमें। अब आप कहते रहो, उसको मजाक का नाम दे दो, उसको मखौल का नाम दे दो, उसको गपशप का नाम दे दो, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। झूठ है। अब वो झूठ कैसा भी बोला जाए, कुछ मसालेहतन झूठ बोले जाते हैं कि एक होता है मसलेहतन झूठ बोला जाता है। मैं भी उसके बारे में, क्योंकि मैं कोई आलिम दीन नहीं हूँ, मैं कोई इतना बाजी नहीं हूँ, मुझे नहीं पता, मैं एक अल्लाह का छोटा सा आखिर से बंदी हूँ। तो जितनी मेरी मालूमात है, जितनी मेरी दिमाग जहाँ तक जाता है, वो मैं आपको बस बता सकती हूँ
کہ چلو وہ پھر بھی ایک ہے کہ ہاں بھئی آپ نے مصالحتاً کوئی لڑائی روکنے کے لیے، کوئی فساد روکنے کے لیے، کوئی گھر بچانے کے لیے، کسی کی زندگی بچانے کے لیے، چلو وہ بھی کوئی ایک، مگر ہاں غلط چیز کو ہوا دینے کے لیے جھوٹ بول دیا. ایسے ایسے جھوٹ ہوتے ہیں. نند لگا دے گی میاں کو تمہاری بیوی یہ کہہ رہی تھی مجھے، لو بھائی ایسا پھڈا ہوا، طلاقوں تک کی نوبتیں آ گئیں. بیویوں نے جھوٹ کی ایسی بات لگا دی کہ وہ بہنوں سے وہ ہو گئے، ماں سے نالا ہو گئے. دوست نے اپنے دوست کو ایسی بات لگا دی کہ وہ اپنے ماں باپ سے نفرت کرنے لگے. آج کل تو یہ دوستیاں جو ہیں یہ بھی بڑی تباہی کر دیتی ہیں. دوست بھی آپ دیکھ کے بنائیں کہ دوست بھی ایسا ہو. تخم صحبت تقم تاثیر، یہ فارسی کی مثال ہے کہ جیسی صحبت ہوگی ویسی اس پہ تاثیر ہوگی. پہلے زمانے میں جب کسی کے رشتے ہوتے تھے، ہماری امی بتاتی تھیں تو اس طرح ہوتا تھا کہ اس کے محلے میں جا کے نا، جیسے اب کوئی لڑکے کا کسی کا رشتہ آیا تو اس لڑکے کے محلے میں جا کے اس کے محلے والوں سے پوچھا جاتا تھا کہ بھائی یہ لوگ کیسے ہیں. اب آپ سوچیں کہ اگر آپ کے محلے میں آ کے کوئی پوچھتا ہے آپ کے بارے میں تو کیا بولیں گے؟ ہم ایسے ہیں. آپ کسی کو ڈنڈا مار کے تو نہیں کہہ سکتے بھائی میری صحیح طرح سے میری گواہی دینا، میں اچھا بندہ ہوں. صرف زبان سے بات کرنے سے اچھے نہیں ہو جاتے، آپ کے سارے کام ہونے چاہیے. آپ کے محلے والے آپ سے تنگ نہیں ہونے چاہیے. ایک واقعہ ہے کہ ایک بندہ تھا اور وہ کیا کرتا تھا کہ اس کے گھر کے باہر نا ایک جیسے نالیاں نہیں جاری ہوتی گھر کے باہر، پنڈی کے علاقوں میں اور کچھ جگہوں پہ اکثر ہوتا ہے نالیاں جاری ہوتی ہیں. جیسے اب ہماری بھی اسٹریٹ بنی ہوئی ہے تو ایک نیچے سے گہری سی نالی ٹائپ کی ہے اسٹریٹ پہ کہ تاکہ پانی، بارش کا پانی وغیرہ بہہ جائے. تو اسی طرح سے وہ جاری تھی. تو اس بندے کے گھر سے نا، اس کا جو بیٹا تھا نا بڑا بدتمیز تھا پہلے والے گھر کا. تو اس نے پہلے والے گھر کا جو تھا نا وہ گند اور یہ سب کروا کے نا، صفائیاں کروا کے اور باہر کچرا ڈلوا دیتا تھا. تو روز اس کا باپ جا کے نا، پہلے والے گھر کے بیٹے کا جو تھا باپ، وہ روز جا کے وہاں سے اٹھاتا تاکہ اگلے گھر کے، دوسرے گھر کے آگے وہ کچرا نہ جائے. تو ایسے کرتے کرتے بیٹے کو اس نے بڑا سمجھایا، بیٹا نہیں مانا. وہ یہی کام کرواتا اپنے نوکروں سے، یہی سب کرتا. اس کی بیوی کو بھی عادت پڑ گئی، وہ بھی یہی کرتی. آخر اس باپ نے اپنی روٹین بنا لی کہ وہ روزانہ جب وہ کام کرتا، وہ کچرا جب ادھر اس طرف کرتا، وہ کچرا اٹھاتا، شاپر میں بھرتا، سارا صاف کر کے وہ کر دیتا. جب بڑھاپا آ گیا، باپ بہت بوڑھا ہو گیا، بہت برا حشر ہو گیا، اس نے سمجھ لے بالکل لبے دم تھا. لوگ اس سے ملنے آنے لگے تو اس نے پڑوسیوں کے گھر ایک میسیج بھیجا. اس نے کہا پڑوسیوں کے جو والد ہیں ان کو بلائیں. وہ آئے، ان کو کہا کہ میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا جی آپ بتائیے. اور انہوں نے کہا کہ میں ساری زندگی سے روزانہ صبح آپ کے گھر کے آگے یہ کچرا کر دیتا تھا، میں ہٹاتا تھا. میں اب سمجھ لے میرا آخری وقت ہے، میری جان شاید کسی وقت بھی نکل جائے، اللہ کو بہتر پتہ ہے. تو میں آپ سے معذرت کرتا ہوں. میرا یہ بچے تو نہیں سمجھ پائے مگر میں آپ سے معذرت کرتا ہوں. اور میں جو ہوں آپ سے یہ معافی مانگتا ہوں کہ اگر آگے کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہے تو آپ انہیں معاف کر دیں. آپ یہ سوچیں، اس بندے نے اسے گلے لگا لیا اور اس نے کہا میں آپ کو سلام کرتا ہوں کہ آپ نے ساری زندگی میرے گھر کے آگے کچرا نہیں آنے دیا. سوچیں آپ، ایسے ہیں پڑوسیوں کے حقوق. اور ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ بات یہیں ختم ہو جاتی ہے. اب بس ہمیں اپنا گریبان کھولنا اور اس میں جھانکنا ہے ہم کر کیا رہے ہیں. اگر کوئی آ کے کل کو ہم انتقال سب نے کرنا ہے، مر جانا ہے سب نے، میں نے کون سا بیٹھے رہنا ہے، سب نے مر جانا ہے. کل کو ہم مر جاتے ہیں اور کوئی ہمارے پڑوسی آتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عورت ایسی تھی یا یہ مرد ایسا تھا، ہماری کیا عزت رہ جائے گی؟ ہماری کیا اوقات رہ جائے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تک کہا کہ مجھے تو یہ ڈر ہو رہا ہے کہ کہیں جائیداد میں بھی پڑوسیوں کا اللہ تعالیٰ حقوق نہ لکھ دیں اور حصہ نہ لکھ دیں. اتنی زیادہ پڑوسیوں کے حقوق آنے لگے تھے اس زمانے میں کہ جب وہی اتر رہی تھی. تو مجھے تو اب یہ ہو رہا ہے کہ کہیں جائیداد میں بھی ان کا حصہ آ جائے گا. وہ نہیں آیا، مگر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پڑوسیوں کے اتنے حقوق ہیں. اور جب آپ میری یہ ویڈیو دیکھیں تو اپنے اوپر رکھ کے نہ دیکھیے گا کہ بھئی ہمارے حقوق کوئی پورے نہیں کر رہا. یہ بھی سوچئے گا کہ ہم کتنے لوگوں کے حقوق پورے کر رہے ہیں. کیا ہم اپنے پڑوسیوں کے لیے باعث رحمت ہیں یا باعث زحمت اور اذیت بنے ہوئے؟
جب ہم مریں گے نا، جب میں مروں گی تو سب سے پہلے میرے پڑوسی میرے پاس آئیں گے، میرے بہن بھائی، میرے گھر والے جو ہوں گے وہ تو ہوں گے، میرے بہن بھائیوں کو نہیں پتا، وہ تو دوسرے شہروں میں، اگر وہ اس شہر میں رہتے بھی ہوتے تو ان کو کوئی اطلاع دے گا، ایسا ہی ہے نا. مگر جو میرے پڑوسی ہیں، میرے آس پاس رہتے ہیں، انہیں اگر میری کوئی آواز نہیں جائے گی، کچھ نہیں ہوگی تو وہ آگے چیک تو کریں گے. اپنے پڑوسیوں کو بہت عزت دے، احترام دے، ان کا خیال رکھے، دیکھیں ان کے کیا حقوق ہے، ان کے ساتھ ہمیں کس طرح کیا برتاؤ کرنا ہے. اگر وہ غلط ہے تو ہم کوشش کریں ان کی اصلاح کریں، اگر وہ ٹھیک ہے تو ہم ان سے اچھی اچھی باتیں سیکھیں. ہر جگہ ہم غلط نہیں ہو سکتے یا ہر جگہ ہم ٹھیک نہیں ہو سکتے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں، کیونکہ اب یہ صاحب آ گئے ہیں اور اب یہ کیا بات کرتے ہیں یہ تو ہم انہی سے پوچھتے ہیں. ہاں بھائی چاہ، یہ دیکھیں یہ آ گئے اور انہوں نے میرا کیمرہ بھی گرا دیا تھا. کیوں بھائی آپ نے میرا کیمرہ کیوں گرایا بیبی؟ بابا ان کے لیے آ گئی ہے سردی اور ہمارے لیے بھی ہلکی ہلکی سی گرمی ہے، اتنی نہیں. پنکھا میں نے بند کیا ہوا ہے اور بیبی جان کو میں نے گرم کپڑے پہنائے ہوئے ہیں کیونکہ انہیں ویسے ہی نزلہ ہو رہا تھا. انہیں قہوہ وغیرہ بنا کے دیا ہے ابھی میں نے. اور بس دعاؤں میں اپنی یاد رکھیے گا. بابا اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریے گا. میرا مقصد صرف ویڈیو کو شیئر کروانا کوئی لالچ نہیں، بلکہ یہ ہے کہ جتنے زیادہ سے زیادہ لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں، کچھ نہ کچھ اگر اچھی بات سیکھ لیں تو اس کا ثواب مجھے ملے گا. اور میں ایک ثواب کی نیت سے، ایک لالچ سے کری ہوں. میری یہی لالچ ہے کہ مجھے کچھ نہ کچھ ثواب مل جائے، ہم کچھ نہ کچھ سیکھ لیں. اور اگر آپ لوگ اپنی رائے دینا چاہیں تو ضرور، آپ کے بھائی بھی انشاءاللہ ویڈیوز بنائیں گے، ان کی بھی ہم رائے لیں گے. آہستہ آہستہ ہم آپ کو جتنی بھی کوشش ہوتی ہے اچھے اچھے ٹاپکس پہ آپ سے بات کریں گے اور اپنی ڈیلی روٹین بھی شیئر کریں گے انشاءاللہ. تو ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں. اب تک کے لیے اللہ حافظ. لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. شادب اللہ حافظ کریں. بائے بائے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. بابا